इससे ज्यादा बकवास सुनने की मुझ में ताब नहीं थी। मैंने दरवाजे को धक्का दिया, दरवाजा खुलता चला गया था। यूं भी उन्हें किसी का डर खौफ तो था नहीं कि वो दरवाजे को कुंडी लगा कर रखते। घर में मौजूद अकेला बूढ़ा किसी नामालूम नशे के जेर असर था। मैं दंदनाता हुआ अंदर दाखिल हुआ। मुझे देखकर दोनों का रंग फक हो गया था। माहीन तो गोया काटो तो बदन में लहू नहीं की मिसाल लग रही थी। ताहिर एक झटके से उठा और जल्दी जल्दी कपड़े पहनने लगा। उसे देखकर माहीन को भी अपनी बेलबासी का ख्याल आ गया था। वो भी उठकर कपड़े पहनने लगी थी। मैंने तंजिया लहजे में कहा, तुम्हें क्या जरूरत है कपड़े डालने की? एक तुम्हारा शोर है और दूसरा ये जिससे कुछ छुपा हुआ नहीं है। हम बातचीत से ये मसला हल कर सकते हैं। कपड़े पहनते ही ताहिर ने गुफ्तगू की इब्तिदा की। कौन सा मसला? मैंने हैरानी जाहिर की। यही मसला, आप बस दरगुजर करें। मैंने उन दोनों को मुखातिब करके पूछा, वैसे इस हालत में अगर एक शोहर अपनी बीवी को पकड़ ले तो क्या वो बीवी और उसके आशना को कत्ल करने का हक नहीं रखता? खुदा के लिए माफ कर दो। माहीन थरथराते कांपते हुए मेरी तरफ बढ़ी। हम आइंदा ऐसा कुछ नहीं करेंगे। ताहिर की टांगें भी लड़ने लगी थीं। तुम्हें मारकर हाथ ही गंदे करने होंगे, मैंने मुंह बनाकर कहा। और मारूं भी किस लिए, जब मेरी इज्जत ही को अपनी इज्जत का पास रखना नहीं आया। माहीन ने शर्मिंदगी से सर को झुका लिया था। वैसे तुम्हें किस चीज की कमी दी थी मैंने? और अगर तुम्हें मैं पसंद नहीं था तो तुम मुझे बता देती। जबरदस्ती थोड़ी करना थी मैंने। मैं बहुत बहक गई थी। उसने सिसकी भर कर कहा, यह भी खूब कहा। मैं अमेरिका में खुद को तुम्हारी अमानत समझकर गैर औरतों से दूर रखता रहा और तुम यहाँ बहक गई। खैर, अपने अपने ज़र्फ की बात है। प्लीज ईशान, मुझे एक मौका दे दो। उसने भागकर मेरे कदमों से लिपटने की कोशिश की थी। मैंने धक्का देकर उसे पीछे गिराते हुए कहा, मेरा औरत जात से एतमाद उठ गया है और पागल तुम अपना रोना रो रही हो। बहरहाल जाओ, तुम आजाद हो। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। और अगले 5 मिनट में तुम दोनों यहाँ से गायब न हुए तो शायद तुम्हें कत्ल न करने के फैसले में मुझे तरमीम करना पड़े। चलो माहीन, ताहिर ने घबराते हुए कहा। वो लरजती कांपती खड़ी होगी। ताहिर ने बिस्तर से उसकी गर्म चादर उठाकर उसे पकड़ाई और वो दोनों घर से बाहर निकल गए। गली का दरवाजा बंद करके मैं अपने कमरे में आया। माहीन की चारपाई से मुझे घिन आ रही थी। बड़ी जस्ती पेटी से मैंने अपना कंबल निकाला और बिस्तर पर लेट गया। आन की आन में मेरी दुनिया तबाह बर्बाद हो गई थी। मैं जेनिफर की चालबाजियों और मकारियों पर शाकी आ रहा था। माहीन तो इससे भी 100 कदम आगे निकली थी। आज तक वो मुझसे झूठी मोहब्बत जताती रही थी। उसके गुज़िश्ता रवैये को याद करके मेरी आंखें नम होने लगी। उसके नाज नखरे, उसकी अदाएं, उसका लाड भरा अंदाज, मेरी आमद पर उसकी आंखों में चिलमलाते कोसे कज़ा के रंग, वो रूठना, वो मनाना, क्या वो सब झूठ था? सब धोखा फरेब था। मेरे दिल में औरत जात की नफरत भरने लगी। मुझे अपना स्कूल का उस्ताद हमीदुल्लाह याद आ गया। वो हमेशा औरत जात की बुराइयों पर माइल रहता था। ये मकार, चालबाज और फरेबी होती हैं। खबरदार, कभी औरत पर एतबार करने की कोशिश न करना। औरत के बारे में बातचीत करते हुए उसकी गुफ्तगू का इख्तितामी फिक्रा यही हुआ करता था। हालांकि इस वक्त हम में इतनी समझ नहीं थी कि उस्ताद की बातों को परख सकते। और फिर स्कूल के बाद कभी किसी ने ऐसा कुछ कहा नहीं था। माहीन से शादी के बाद तो उस्ताद हमीदुल्लाह की बातें यूं भी भूल गई थी। आज बहुत अरसे बाद जब ठोकर लगी तो अपना उस्ताद भी याद आ गया। वो चंद साल पहले फोत हो गया था, वरना मैं अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाकर उसके तजुर्बात को जरूर खराज तहसीन पेश करता। अचानक मुझे लगा कि मैंने उन दोनों को जिंदा छोड़कर बेगैरती का सबूत दिया था। मगर फिर मैं खुद को समझाने लगा कि उन्हें कत्ल करके भी मुझे क्या हासिल हो जाता, और देखा जाता तो वो एक तरह से मेरे लिए कत्ल ही हो चुकी थी। सुबह की अजान तक मैं यूं ही अजियतनाक सोचों में घिरा रहा और फिर अजान की आवाज सुनते ही गुसलखाने में घुस गया। वुजू करके मैं अबू जान के कमरे की तरफ बढ़ा। लाइट जलाने पर वो मुझे बेसुध लेटे नजर आए। हालांकि वो हल्की सी आवाज सुनकर जाग जाया करते थे। मैंने उनके पांव को हाथ लगाया और फिर उनकी टांगें दबाने लगा। थोड़ी देर के बाद उनकी आंखों में जंबश हुई और उन्होंने आंखें खोल दी। अरे ज़ीशान बेटा, वो सर झटक कर गनूदगी बखाते हुए उठ बैठे। तुम कब पहुंचे? थोड़ी देर ही हुई है अबू जान। आप उठे, जमात निकल जाएगी। हाँ बस अब टूट गया। आज कम वक्त नींद ने कुछ ज्यादा ही असर दिखाया है। उन्हें जगाकर मैं मस्जिद की तरफ बढ़ गया। वापसी पर हम इकट्ठे ही आए। घर में दाखिल होते ही उन्होंने माहीन को आवाज दी, माहीन बेटा चाय ले आओ। आप बैठिए अबू जान, मैं बना कर लाता हूँ। माहीन बेटी को बनाने दो यार, तुम जरा अमेरिका का हाल अहवाल सुनाओ। वो चली गई है अबू जान, मैं आहिस्ता से बोला। चली गई है? अबू जान शस्तर रह गए। मगर कहाँ, क्यों? मैं चाय बना कर लाता हूँ, फिर बात करते हैं। छोड़ो यार चाय को, अबू जान परेशानी से बोले। माहीन क्यों चली गई है? वो यहाँ रहना नहीं चाहती थी अबू जान। ये भला क्या बात हुई? मेरी ये बात भला कब उन्हें मुतमईन कर सकती थी? अबू जान आप इतनी गहरी नींद सोने के आदी तो नहीं थे, फिर आज आपको क्या हुआ था? इसमें मेरी नींद कहाँ से आ? अबू जान ने फिक्रा मुकम्मल करने की बजाय मेरी तरफ देखा और फिर सोचते हुए बोले, ऐसा हफ्ते में 1 आध बार हो जाता है, मगर वो ऐसी तो नहीं थी। अबू जान बगैर बताए मेरी बात की तह तक पहुंच गए थे। मैं भी किसी के कहने पर उन्हें ऐसा ना समझता, मगर आंखों देखा जुटलाना मुमकिन नहीं था।
ये कहकर मैं बावर्ची खाने की जानिब बढ़ गया था। जब चाय बनाकर लौटा तो अबूजान किसी गहरी सोच में थे। शायद उन्हें यकीन करने में दुश्वारी हो रही थी। चाय ले अबूजान। मैंने प्याली उनकी तरफ बढ़ाई जो उन्होंने खामोशी से थाम ली। हमने खामोशी से चाय पी, गोया हमारे पास कहने को कुछ भी बाकी नहीं बचा था। उस वक्त मैं बर्तन बावर्ची खाने में रखने जा रहा था जब दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। चचा हशमत अली अपने दोनों बेटों असगर और अशगर के हमरा दरवाजे पर खड़ा, कीना तो नजरों से मुझे घूर रहा था। वो अबूजान के मामू का साला था, मेरा साबका ससुर और माहीन का बाप। मैं उसे हमेशा चचा जान कहकर बुलाता था। आए चचा जान। मैं दरवाजे से एक तरफ हुआ। तुमने अच्छा नहीं किया ज़ीशान। वो अंदर दाखिल होता हुआ वसीले लहजे में बोला, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि तुम आधी रात को मेरी बेटी को तलाक देकर घर से निकाल बाहर करते। उसकी बुलंद आवाज सुनकर अबूजान भी कमरे से बाहर निकल आए थे। उन्हें देखकर हशमत उनकी तरफ कदम बढ़ाता हुआ बोला, ओ भाई हैदर अली, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। जवाबन अबूजान खामोश रहे थे। अब भला ये क्या बात हुई कि बीवी तबीयत खराब होने की वजह से शोहर को खाना गर्म करके न दे और शोहर आधी रात को उसे तलाक देकर घर से बाहर निकाल दे। गुस्सा इंसान से बहुत कुछ करवा देता है भाई साहब। बहरहाल कमान से निकला तीर और बीवी को दिए तलाक के 3 अल्फाज वापस नहीं आ सकते। मुझे कुछ न कहता देखकर अबूजान ने भी असल बात से पर्दा उठाना मुनासिब नहीं समझा था। वैसे शर्मो हया और गैरत भी कोई चीज होती है ज़ीशान मियाँ। चाचा हशमत अली का गुस्सा आसमान को छू रहा था। मेरा दिल तो कर रहा है कि तुम्हें तुम्हारी मर्दानगी का मजा चखाऊं, मगर बेगैरत आदमी के पिटाई से भी कुछ हासिल होने की तवक्का नहीं है। मैं खामोशी से उसकी बात सुनता रहा। मैं चाहता तो असल बात बताकर उसे शर्मिंदा कर सकता था, मगर एक बाप के लिए बेटी की तलाक का सदमा ही काफी था। अगर वो इसकी बहरा रवी का सुनता तो शायद किसी से नजरें मिलाने के काबिल न रहता। हशमत भाई गुस्सा थूके और आए बैठे। अबूजान नरम तबीयत के मालिक थे, झगड़े फसाद से उनकी जान जाती थी। बैठना इस घर में। हशमत अली तंजिया लहजे में बोला, मैं यहाँ थूकना गवारा ना करूं और इस वक्त तुम लोगों से बातचीत करने नहीं आया, अपनी बेटी का सामान समेटने आया हूँ। ये कहकर वो खामोश खड़े बेटों को मुखातिब हुआ, चलो भाई सामान समेटो बहन का। वो दोनों नथने भुलाए मेरे कमरे की तरफ बढ़ गए। खुद हशमत चाचा भी उनके पीछे चल पड़ा। उन्होंने हमसे पूछने की जहमत भी गवारा नहीं की थी कि आया कोई हमारा सामान भी कमरे में मौजूद है या नहीं। असगर और अशगर सामान कमरे से निकाल कर सेन में रखने लगे। अचानक हशमत अली कमरे से बाहर निकला। उसने हाथ में बटुआ पकड़ा हुआ था। मैंने उसके चेहरे की तरफ निगाह दौड़ाई। वहां गुस्से और गजबनाकी की जगह नदामत और शर्मिंदगी भरे असरात थे। करीब आकर उसने मेरे कंधों पर हाथ रखे और फिर सिसकियां भरते हुए मुझसे लिपट गया। मुझे माफ कर देना बेटा, मैं गलती पर था। मैं उसकी बात सुनकर शशदर रह गया था। जाने उसके हाथ क्या लगा था कि एकदम उसकी हालत तब्दील हो गई थी। चाचा जान खैर तो है? मैंने आहिस्ता से पूछा। क्या हुआ? तुम्हें दोनों को मार देना चाहिए था बेटा। थोड़ी देर पहले वाला हशमत कहीं गायब हो चुका था तो क्या होता चाचा जान? अब भी वो मेरे लिए तो मर ही गई है ना। इस ताहिर की गर्दन तो मैं उतारूंगा। चचा ने बटुआ खोलकर मेरे सामने किया। वो ताहिर का बटुआ था जो वो गलती से माहीन के बिस्तर पर छोड़ गया था। उसमें उसने माहीन की तस्वीर भी रखी हुई थी। उसके अलावा उसकी अपनी तस्वीर और शनाख्ती कार्ड वगैरह भी मौजूद था। 2 बोल पढ़वा कर उसके साथ उसे रुखसत कर दो। अगर वो एक दूसरे के साथ मुखलिस हैं तो उन्हें इकट्ठे जिंदगी गुजारने का हक है। गो इनका तरीका गलत था मगर मुतालबा तो गलत नहीं है ना। अगर मुझे इस बेगैरत का बटुआ न मिलता तो क्या तुम यूं ही हमेशा मेरे और मेरे बेटों के हाथों मलून होते रहते? हमने कौन सा एक घर में रहना है चचा जान? मैंने फीकी मुस्कुराहट से कहा। यूं भी अगर वो अपने गुनाह पर पर्दा डालना चाहती थी तो मुझे उसकी पर्दा दरी करने से क्या हासिल होता? मैं आपसे भी शर्मिंदा हूँ हैदर भाई। हशमत चाचा अबूजान को मुखातिब हुआ। अच्छा छोड़ो, जो होना था वो हो चुका। अब्बू ने उसे तसल्ली दी। बेटा ये सामान वापस रख दो। हशमत अपने बेटों को मुखातिब हुआ। नहीं नहीं चचा, ऐसे कैसे हो सकता है? मैंने जल्दी से कहा। और माफ करना, यह सामान आपका नहीं, आपकी बेटी की मलकियत है। पहले तो उसने सख्ती से इनकार कर दिया मगर फिर अब्बूजान और मेरे समझाने पर वो सामान ले जाने पर राजी हो गया। उन्होंने अपनी ट्रैक्टर ट्राली साथ लाई थी। असगर और अशगर को भी असल बात की भनक पड़ गई थी। वो दोनों मुझसे नजर नहीं मिला पा रहे थे। मैंने माहीन का सारा जेवर जो वो अपने घर से लाई थी या उसे हमने दिया था उनके हवाले कर दिया। जब वो जाने लगे तो मैंने एक दिन पहले खरीदे हुए तोहफे भी ये कहकर उनके हवाले कर दिए कि मेरे ये किस काम के, चलो जिसके लिए खरीदे हैं वही इस्तेमाल कर ले। गजबनाक और तेज की हालत में आने वाले मेरा ससुर और साले नदामत और खिफत भरे आंसू बहाते हुए रुखसत हुए थे। उनके जाने की थोड़ी देर बाद मैं भी अबूजान से इजाजत लेकर रावलपिंडी रवाना हो गया। सरदार मुझसे पहले पहुंच गया था। उसने मुझसे घर की खैर खैरियत पूछी। जवाबन मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कहकर असल बात बताने से गुरेज किया। यूं भी एक मुस्लिम के लिए अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना हर वक्त बनता है, मगर इंसान की फितरत अजीब किस्म की है। लाखों करोड़ों नेमतें वसूल करके एक तकलीफ पर रब्बे करीम की नाशुक्री पर आमादा हो जाता है। यूनिट में हमें पुरजोश तरीके से खुशामदीद कहा गया था। खासकर मेरी बहुत पजीराई हुई थी। 2-3 दिन के बाद हमें 10-10 दिन की छुट्टी मिल गई। मेरा घर जाने को दिल नहीं कर रहा था।
میں گھر جانے کے بجائے سوابی چلا گیا۔ استاد عمر دراز مجھے بہت محبت سے ملا۔ میں ان کے ساتھ صحن میں بچھی چارپائی پر بیٹھ کر امریکہ میں گزرے شب و روز دھرانے لگا۔ ساری تفصیل سننے کے بعد انہوں نے میری تعریف کرنے کی بجائے پوچھا، ذیشان بیٹا تم پریشان اور افسردہ کیوں ہو؟ ایسی تو کوئی بات نہیں سر، میں نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ ہنسا، تمہارا مطلب ہے میری آنکھیں دھوکہ کھا رہی ہیں؟ چھوڑیں سر۔ دکھ کے بادل برسنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ وہ میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہنے لگا، ضروری نہیں کہ آنسو روکنے والا غم چھپانے میں بھی کامیاب ہو جائے۔ سر مجھے گزرے غموں کو یاد کرنا مناسب معلوم نہیں ہوتا، غم بانٹنے سے ہلکا ہو جاتا ہے بیٹے۔ میں نے صاف گوئی سے کہا، کچھ غموں کے تذکرے پر غیرت آمادہ نہیں ہوتی۔ عورت کا غم ہمیشہ مرد کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ وہ جہاں دیدہ شخص بغیر بتائے حقیقت کے قریب پہنچ گیا تھا، لیکن یاد رکھنا بیٹے، کمزوری نہیں دکھانا، تم سے زیادہ نقصان اس کا ہوا ہے۔ اس نے ایک مخلص ساتھی گنوا دیا، جبکہ تمہاری جان ایک دغا باز اور مطلبی سے چھوٹ گئی ہے۔ استاد عمر دراز کی بات سن کر میرے دل پر چھائے غم کے بادل ایک دم ہٹ گئے تھے۔ صحیح فرمایا سر۔ میرے ہونٹوں پر تبسم ظاہر ہوا، اس طرح تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ اچھا اب اصل بات بتاؤ، کون تھی؟ میری بیوی نے طلاق لے لی ہے سر۔ اچھا کیا، اس نے خود طلاق لے لی، ورنہ ایسی عورتوں کو طلاق دینا پڑ جاتی ہے۔ یہی تو غم ہے۔ میں ایک بار پھر اداس ہو گیا تھا۔ اوہ چلو یہ بھی بہتر ہوا کہ جوانی ہی میں تمہیں اس کی اصلیت معلوم ہو گئی، ورنہ اولاد ہو جانے کی صورت میں تمہیں فیصلہ کرنے میں مشکل پیش آتی۔ اچھا چھوڑیں سر اس موضوع کو، آپ نے میری کارکردگی پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ وہ تو میں نے پہلے دن سے بتا دیا تھا کہ تم میرا ریکارڈ توڑ دو گے، اور وہی ہوا۔ میں بس 600-700 میٹر تک ہدف کو نشانہ بناتا رہا اور تم 1900 میٹر تک پہنچ گئے۔ یہ تو خیر آپ زیادتی کر رہے ہیں۔ 1900 میٹر سے میں نے اس ہتھیار سے ہدف کو نشانہ بنایا جس کی کارگر رینج 2000 میٹر ہے، جبکہ آپ تو 700 میٹر پر G3 سے ہدف کو نشانہ بناتے تھے جس کی کارگر رینج ٹیلیسکوپ سائٹ لگا کر بھی 600 میٹر بنتی ہے۔ یہ بھی تو دیکھو نا کہ میری شہرت پاکستان تک محدود رہی اور تم جانے کتنے ممالک کے سنائپر کو پچھاڑ کر آئے ہو۔ استاد عمر دراز سنائپنگ کے فن کی طرح باتوں میں بھی ماہر تھا۔ میں ہنستے ہوئے بولا، آپ کردار کی طرح گفتار کے بھی غازی ہیں۔ انہوں نے شفقت سے کہا، بس ہر فرمان بردار شاگرد کی طرح تم اپنے استاد کو ہارتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ شام کی اذان ہو رہی ہے، میرا خیال ہے وضو مسجد میں کرنا بہتر رہے گا۔ میں نے اس بحث سے جان چھڑاتے ہوئے مشورہ دیا، یہ مناسب ہے۔ وہ سر ہلاتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ اگلا دن ہم نے استاد عمر دراز کے گھر گپ شپ میں گزارا۔ ان کے چند دوست بھی آ گئے تھے۔ خوب محفل جمی رہی۔ اب اتنی پشتو تو مجھے بھی آ گئی تھی کہ ان کی بات چیت سمجھ لیتا، البتہ میں خود مکمل طور پر بول نہیں پاتا تھا۔ اس دن دوپہر کو میں نے استاد عمر دراز سے اجازت چاہی، بیٹا آتے جاتے رہا کرو۔ وہ مجھے گلے ملتے ہوئے شفقت سے بولے، جی سر، یہ کوئی بتانے کی بات تو نہیں ہے نا؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ انہوں نے شرارتی لہجے میں کہا، اور اگر شادی کا ارادہ ہو تو ضرور بتانا، ایسی دلہن ڈھونڈ کر دوں گا کہ تمہاری سوچ سے بھی ماورا ہوگی۔ سر اگر حقیقت کہوں تو مجھے عورت ذات سے نفرت ہو گئی ہے، اتنی نفرت جس کی بابت آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہاں امریکہ میں بھی ایک اپنی جھوٹی محبت کے دعوے لے کر میرے پیچھے پڑ گئی تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس کے یہ دعوے فقط مجھے امریکہ کا غلام بنانے کی نیت سے تھے۔ اب تو عورت کے بارے میرے تجربات و مشاہدات کا نچوڑ یہی ہے جو کہ ہمارے اسکول کے استاد مرحوم حمید اللہ جان صاحب کہا کرتے تھے کہ بے شک سانپ بچھو پر اعتبار کر لینا، عورت پر نہیں کرنا۔ اسے شدت پسندی اور تشدد کہتے ہیں بیٹا۔ استاد عمر دراز نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، آپ صحیح فرما رہے ہیں سر، مگر کبھی کبھی یقین کی سب سے اونچی سیڑھی سے اتنے زور سے دھکا لگتا ہے کہ انسان کے سارے نظریات تبدیل ہو جاتے ہیں اور وہ چاہ کر بھی کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ تم جز کو کل پر منطبق کر رہے ہو۔ ان کی کوشش جاری رہی۔ میرا کل تو وہی تھی سر، اور میں اداس ہو گیا۔ میں امید کرتا ہوں کوئی تو ایسی چیز ہوگی جو تمہارے دل سے عورت ذات کے بارے یہ بدگمانی دور کر دے گی۔ سر اپنا خیال رکھیے گا، آپ کی دعاؤں کی ہمیشہ ضرورت رہے گی۔ ان کی بات کا جواب نہ دے کر میں نے اپنا مطمع نظر ان تک پہنچا دیا تھا۔ ٹھیک ہے بیٹا، اللہ پاک تمہیں سکھی رکھے، وہی ذات ببرکت تمہارے ذہن سے یہ غلط سوچ نکال سکتی ہے۔ اللہ حافظ سر۔ میں نے الوداعی مصافحہ کرتے ہوئے ان کے دونوں ہاتھوں کو بوسہ دیا اور وہاں سے نکل آیا۔ شام کی اذان ہو رہی تھی جب میں گھر میں داخل ہوا۔ وہاں پھپھو جان کو دیکھ کر مجھے خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ وہ بیوہ تھی، ان کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں، تمام شادی شدہ تھے۔ پہلے وہ باری باری تینوں بیٹوں کے ہاں قیام کرتی تھیں، مگر اب شاید ابو جان انہیں مستقل اپنے پاس لے آیا تھے۔ بعد میں ابو جان سے گفتگو ہونے پر پتہ چلا کہ میرا اندازہ درست تھا، کلثوم بوا مستقل ہی وہاں منتقل ہو گئی تھی۔ ابو جان مجھے دیکھ کر خوش ہو گئے تھے۔ پھپھو نے بھی مجھے گلے سے لگا کر پیار کیا۔ یقیناً انہیں ماہین کے ساتھ میری علیحدگی کی خبر مل چکی تھی، لیکن انہوں نے اس متعلق کوئی سوال کرنے سے گریز کیا تھا۔ چھٹی کے بقیہ دن میں نے گھر میں گزارے۔ زیادہ تر میں گھر ہی میں رہتا تھا، بس 2-3 بار اپنے دوست اویس ہی سے ملاقات کرنے گیا یا وہ خود میرے گھر آ گیا تھا۔ ماہین کے مسئلے پر اس نے مجھے کوریدنے کی کوشش کی، مگر اسے بھی میں نے اصل بات کی ہوا نہیں لگنے دی تھی۔ البتہ دبے لفظوں میں اس نے مجھے یہ ضرور باور کروا دیا تھا کہ لوگوں کو اصل بات کا پتہ چل چکا تھا، ایسی باتیں چھپا نہیں کرتی۔ ابو جان اور پھپھو نے دوسری شادی کے بارے میں میرا اندیہ جاننے کی کوشش کی، مگر میں نے سختی سے منع کر دیا تھا۔ دنیاوی دلچسپیوں سے جی ہی اچاٹ ہو گیا تھا۔ ماہین کے اس طرز عمل کے باوجود بستر پر لیٹتے ہوئے عموماً اس کی یاد دماغ میں در آتی۔ وہ مجھے بہت زیادہ پیاری تھی۔
میں نے اسے کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی، کبھی اس کی کسی خواہش کو نظر انداز نہیں کیا تھا۔ خود اس کے رویے سے مجھے کبھی یہ اندازہ نہ ہو پایا کہ وہ مجھ سے بے وفائی کر رہی ہے اور میری امانت میں خیانت کی مرتکب ہو رہی ہے، یا اسے میں ناپسند ہوں اور کوئی اور پسند ہے۔ میرے چھٹی آنے پر اس کو خوش ہو جانا، میری ہر ضرورت کا خیال رکھنا، روٹنا منانا، گلے شکوے کرنا، ابو جان کی خدمت بیٹیوں کی طرح کرنا، اور بھی اس کی کئی ایسی عادات تھیں جو مجھے بہت پسند تھیں۔ اگر میں نے خود اسے رنگے ہاتھوں نہ پکڑا ہوتا تو شاید ابو جان کے بتانے پر بھی یقین نہ کرتا۔ امریکہ میں کیپٹن جینیفر کی وجہ سے عورت ذات کے بارے میرے دل میں جو بدگمانی پیدا ہوئی تھی، ماہین کی حرکت نے اس پر تصدیقی مہر ثبت کر دی تھی۔ اب میں چاہ کر بھی عورت ذات پر اعتماد نہیں کر سکتا تھا۔ جینیفر نے ہمیشہ مجھے اپنے رویے سے یہی باور کروایا تھا کہ وہ مجھے پسند کرتی ہے، یہاں تک کہ آخری ملاقات میں اس نے جو اداکاری کی تھی، جس طرح مجھے جذباتی طور پر بلیک میل کرنا چاہا تھا، ایسی مکاری اور عیاری کسی عورت ہی کا خاصہ ہو سکتی ہے۔ گو مرد ذات بھی دھوکہ دہی میں کچھ کم نہیں، مگر میرے نزدیک اس میدان میں مرد عورت کے اشر اشیر بھی نہیں ہے۔ وہ چھٹی جو کبھی یوں گزرتی تھی کہ جاتے وقت تشنگی کا احساس شدت سے دل میں رہتا، اب بڑی مشکل سے گزری۔ وہی گھر جس میں کوئی لمحہ ماہین کے بغیر نہیں گزرتا تھا، اب اس کا وجود ناپید تھا۔ چھٹی ختم ہونے پر میں بڑی مشکل سے رخصت ہوا کرتا تھا، مگر اس دن میں صبح ناشتے کے بعد ہی جانے کے لیے تیار تھا۔ بوا اور ابو جان سے دعائیں لے کر میں گھر سے نکل آیا۔ سردار رات گئے ہی واپس لوٹا تھا، اس کی آمد سے پہلے ہی میں سو گیا تھا۔ صبح ہی اس سے ملاقات ہو پائی تھی۔ چنارے بیگم کی رفاقت نے اس کے دل سے لیزونا کے بچڑنے کے غم کو کافی حد تک کم کر دیا تھا۔ ہم 2-3 دن ہی آرام سے گزار پائے تھے کہ یونٹ کو ایک نئی سرگرمی کا لیٹر ملا۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں تعینات ڈویژنز نے اپنے زیر کمان یونٹوں میں سنائپرز کی ضرورت محسوس کرتے ہوئے ہمارے کمانڈنگ افسر سے انسٹرکٹر طلب کیے تھے۔ ان کے علاوہ حساس علاقوں میں تعینات کرنے کے لیے کچھ تجربہ کار سنائپرز بھی مانگے تھے، کیونکہ دہشت گردوں کے بہت سے سنائپرز پاک آرمی کا کافی نقصان کر چکے تھے۔ مجھے امید تھی بھیجے جانے والے سنائپرز میں میرا نام ضرور شامل ہوگا، مگر 2 دن بعد انسٹرکٹرز کے طور پر راؤ تصور صاحب اور حوالدار فیاض کا چناؤ ہوا تھا، جبکہ سنائپنگ کے لیے سردار خان، اسد خٹک، بشیر حیدر، عصمت اللہ جان اور سہیل مروت کا انتخاب کیا گیا تھا۔ ان کے جانے کے دوسرے دن مجھے پتا چلا کہ اس پارٹی میں میرا کرہ فعال کیوں نہیں نکلا تھا۔ مجھے دوبارہ انڈین سرحد پار جا کر ایک اور ہدف کو نشانہ بنانا تھا۔ اس بار میرے ساتھ حوالدار نصیر الدین جا رہا تھا، وہ یوں بھی مجھ سے سینئر تھا۔ مشن کی تفصیلات ہمیں یونٹ سیکنڈ اینڈ کمانڈ کی زبانی سننے کو ملی تھی۔ 2IC صاحب نے کانفرنس روم میں ہمیں بریفنگ دی۔ 55 انچ کی بڑی LED پر ہمیں ہدف کی تصاویر اور اسے قتل کرنے کی تفصیلات پر روشنی ڈالی گئی۔